बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान और इम्पोर्टेड हुकूमत आमने सामने। पैमरा की पाबंदी, मुल्क भर में हाई अलर्ट। राना सनाउल्लाह की बनी गाला में एक और वारदात पकड़ी गई। ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। रात को इमरान खान ने अपनी तकरीर में आईजी इस्लामाबाद और डीआईजी को मुखातिब कर और सेशन जज साहिबा ज़ेबा चौधरी को भी, जिन्होंने शहबाज गिल का रिमांड दिया था। इमरान खान ने इनका वाज़े नाम लेकर इन सब का इनको धमकी दी कि मैं आप सबको नहीं छोड़ूंगा और आपको अपने अंजाम तक लेकर जाऊंगा और इस केस में शामिल सब किरदारों को हिसाब देना होगा। और दूसरी तरफ इमरान खान की तकरीर के दौरान हुकूमत को भी एक अच्छा मौका मिल गया और उन्होंने मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ भी की, लेकिन इमरान खान ने हुकूमत से टक्कर ले ली है। और इमरान खान ने रात को वाज़े ये कहा कि शहबाज गिल के साथ ये सब कुछ इस्लामाबाद पुलिस खुद नहीं कर रही, बल्कि इनको ऊपर से बूट पड़ रहे हैं। और इमरान खान ने यूं ही तकरीर की, रात को हुकूमत ने इसको मौका गनीमत समझकर सब कुछ किया, बहुत सी कार्रवाइयाँ शुरू करने के हवाले से। और सबसे पहले इमरान खान पर पाबंदियाँ बढ़ा दी गई और इनकी तकरीर के हवाले से इसको बराह रास्त नशर ना किया जाए। और पैमरा ने रात को अहकामात जारी किए हैं कि इसको कैसे कंट्रोल करना है, कैसे मॉनिटर करना है और किस तरह से डिले करना है। ये सब कुछ इसलिए किया गया है क्योंकि तहरीक इंसाफ ने आज से लियाकत बाग रावलपिंडी के अंदर अपनी अवामी राब्ता मुहिम का आगाज़ कर देना है। यानी कि अभी से ये लोग घबरा चुके हैं, अभी तो राब्ता मुहिम शुरू हुई है। अगर आप में इतनी ज़रूरत थी तो फिर रात की तकरीर भी लोगों को सुनने देते, क्योंकि पहले ही नाज़रीन कितने लोग हैं जो कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देखते हैं और टीवी देखने वालों की तादाद भी कितनी है। और अगर टीवी पर इमरान खान के चाहने वालों को वो नज़र नहीं आएगा तो लोग वो क्यों देखेंगे। पैमरा ने ये पाबंदी इमरान खान के खिलाफ नहीं लगाई, ऐसा लगता है कि ये पाबंदी मीडिया के स्टेट के खिलाफ लगाई गई है और उन्होंने मीडिया का बेड़ा गर्क करने का फैसला कर लिया है, क्योंकि ये डिजिटल का दौर है और अब ज़्यादातर लोग डिजिटल ही को देखते हैं और ज़्यादातर लोग डिजिटल मीडिया के ऊपर ही काम कर रहे हैं। और पैमरा ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर पाबंदी लगाई कि इमरान खान की तकरीर को नशर नहीं करना, क्योंकि इमरान खान ने अपनी तकरीर के अंदर हुकाम को निशाना बनाया है। और इमरान खान की तकरीर के हवाले से राना सनाउल्लाह ने ट्वीट किया और कहा कि इमरान खान के खिलाफ कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। और फिर पीडीएम ने भी कहा कि हम इमरान खान की इस बयान की मजम्मत करते हैं और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा कर दिया कि अब सुप्रीम कोर्ट इसका अज खुद नोटिस ले। जबकि इनको अपनी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस याद नहीं जिसमें उन्होंने हमजा शहबाज के केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के जजों और ख़ासकर जस्टिस एजाजुल हसन के मुतालिक क्या बात कही थी। क्या उस वक्त सुप्रीम कोर्ट को इसका नोटिस नहीं लेना चाहिए था? उस दिन तो आपने अज खुद नोटिस का मुतालबा नहीं किया था और जिस अदालत का आपने आज खुद बॉयकॉट किया, उसी से आप कह रहे हैं कि वो नोटिस ले। और हमजा शहबाज के केस में आपको उन जजों से मसला था और आज वही जजेस आपको मंजूर हैं। इमरान खान की तकरीर के बाद हुकूमत ने मुख्तलिफ शहरों में हाई अलर्ट लगा दिया है और कानून नाफिज करने वाले इदारों को मुतहर्रिक कर दिया है। यानी कि हुकूमत कुछ गिरफ्तारियों का इरादा रखती है। इंतहाई अहम खबर यह है कि इत्तेहादी जमातों ने इमरान खान को गिरफ्तार करने का फैसला कर लिया है और कल क्योंकि तहरीक इंसाफ अवामी राब्ता मुहिम का आगाज़ कर रही है और हुकूमत का गिरफ्तारियों का फैसला मुल्क के अंदर आग लगाने वाली बात होगी, क्योंकि तहरीक इंसाफ अवाम से राब्ता करने की कोशिश कर रही है और इससे हुकूमत को क्या खौफ है। और कल जब बनी गाला में इमरान खान ने सहाफ़ियों से बातचीत की तो उन्होंने क्लियरली ये बताया कि इस वक्त मुल्क के अंदर एक ही इन तमाम मसाइल का हल है और वो है साफ शफाफ इलेक्शन। इसके अलावा कोई दूसरा हल नहीं है। और हुकूमत के खौफ का आप अंदाज़ा लगा लें कि एक तरफ तो वो इमरान खान पर पाबंदियाँ लगा रहे हैं और दूसरी तरफ वो इन पाबंदियों की ये लॉजिक पेश कर रहे हैं कि नवाज शरीफ के अगर ऊपर ये पाबंदी लग सकती है तो फिर इमरान खान के ऊपर क्यों नहीं। लेकिन हुकूमत पहले इस चीज़ को साबित करे कि इमरान खान ने अपनी किस तकरीर के अंदर आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा का नाम लिया हो, अपनी किसी तकरीर में DGI IS का नाम लिया हो या फिर किसी जनरल इरफान मलिक का नाम लिया हो।
اور عمران خان کے اوپر کوئی ایسا کیس ہے جس میں وہ سزا یافتہ مجرم ہے، اور نہ ہی عمران خان کے اوپر کرپشن ثابت ہوئی ہے۔ ہاں، صرف آپ لوگوں کے بنائے گئے جھوٹے مقدمات ہیں جو کہ آپ ان پر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور کل بنی گالہ میں عمران خان نے صحافیوں کو توشہ خانہ تحائف کے حوالے سے جو کیس ہے اس کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ اگر حکومت الٹا بھی لٹک جائے تو مجھے نااہل نہیں کروا سکتے۔ اور دوسری طرف ناظرین، اس ساری صورتحال کے اندر اسلام آباد پولیس کارروائی کرتی پھر رہی ہے، اور خبر یہ ہے کہ اسلام آباد پولیس نے کہا کہ جو اداروں کو بدنام کرنے میں ملوث ہیں ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ جبکہ پہلے یہ بتائیں کہ 25 مئی کے اوپر آپ نے کارروائی کیوں نہیں کی، اس سارے معاملے کو ہینڈل کیوں نہیں کیا، اور شہباز گل کے حوالے سے جو آپ پر الزامات ہیں آپ نے ان الزامات کے حوالے سے کیا کارروائی کی ہے۔ جبکہ اسلام آباد پولیس کو عمران خان کے بیانات بڑے چبھ رہے ہیں، اور آپ لوگ اگر دن رات بڑی محنت کرتے ہیں تو عوام اپنی جیبوں میں سے آپ کو ٹیکس دیتی ہے۔ اسلام آباد پولیس کو چلانے والے عوام کے پیسے ہیں، اور نہ صرف عوام کے بلکہ وفاقی پیسوں سے بھی چلتی ہے، اور وفاق میں تحریک انصاف کا ووٹر بھی شامل ہے، کیونکہ عمران خان ملک کی سب سے بڑی جماعت کے لیڈر ہیں۔ اور اتنے پاپولر لیڈر کی تقریر پر پیمرا کا پابندی لگانا اور اسلام آباد پولیس کا اپنی سیکیورٹی کا واپس لے لینا، یعنی کہ سب سے بڑی جماعت تحریک انصاف کے لیڈر کو وفاقی دارالحکومت کی پولیس نے سیکیورٹی دینے سے انکار کر دیا، کیونکہ عمران خان کی سیکیورٹی رانا ثناء اللہ تو دینے سے رہے۔ عمران خان کی سیکیورٹی کے لیے پنجاب پولیس، خیبر پختونخوا پولیس ہر وقت حاضر ہے، اور عوام کے چاہنے والوں کی سیکیورٹی سب سے زیادہ اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے۔ لیکن یہاں پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا آپ عمران خان سے اتنا بغض رکھتے ہیں کہ سیکیورٹی کو واپس بلا لیا جبکہ وہ سابق وزیر اعظم ہے؟ اور جس طرح سے پی ڈی ایم اور مریم اورنگزیب اور خود رانا ثناء اللہ عمران خان کو آئین اور قانون سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہی آئین اور قانون کہتا ہے کہ سابق وزیر اعظم کو سیکیورٹی کے حوالے سے پروٹوکول دیا جائے، تو کیا آپ نے قانون اور آئین کا پاس رکھتے ہوئے ان کو سیکیورٹی دی ہے؟ تو پھر آپ کے ساتھ بھی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اندر یہی تماشا لگ سکتا ہے۔ اگر صرف جذبات کی بنا پر کسی کو سیکیورٹی دینی ہے تو پھر آپ کے لیے بھی آنے والے 2 دن ہیں وہ خوشگوار نہیں ہوں گے، اور آپ اس وقت ملک کے اندر جو صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ حالات کو مزید خراب کر دے گی۔ اور دوسری طرف رانا ثناء اللہ جو کہ عمران خان کو واضح دھمکی دے رہے ہیں، آئین اور قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی، اور یہ ایسے بیانات صرف اور صرف اس لیے دے رہے ہیں کیونکہ یہ عمران خان کی عوامی طاقت سے ڈر چکے ہیں، کیونکہ راولپنڈی جلسے کے بعد عمران خان نے کراچی جانا ہے، پھر حیدرآباد، اور تحریک انصاف نے 10 ستمبر تک اپنے 17 جلسے جو ہے وہ کرنے ہیں، اور ان 17 جلسوں کے اندر عمران خان کی تقریر بھی وہی ہوگی جو کہ ان کا بیانیہ ہے، اور ان کا بیانیہ جو ہے وہ اس حکومت سے متعلق ہی ہوگا، نیوٹرلز کے حوالے سے ہی ہوگا، اور ان لوگوں کے حوالے سے ہی ہوگا جنہوں نے ان کو اقتدار سے نکالا ہے۔ اسی لیے امپورٹڈ حکومت اس سلسلے کو روکنے کی کوشش کرے گی، اور نواز شریف پر لگائے گی تمام پابندیاں اب عمران خان کے اوپر لگانے کی کوشش کرے گی تاکہ اس تمام حساب کو برابر کر سکے، اور ان کی پوری کوشش ہے کہ کسی طرح کوئی نہ کوئی گڑبڑ جو ہے اس کو پیدا کیا جائے۔ لیکن ناظرین، اگر گڑبڑ ہوئی یا پھر کروائی گئی تو اس کا کسی کو بھی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ عمران خان نے آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے صرف شفاف و شفاف الیکشن کا مطالبہ کیا ہے کہ عوام کے فیصلے کو اہمیت دی جائے، اور یہ اگر ایسا نہیں کرتے تو پھر عوام کے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی، کیونکہ یہ حکومت اس وقت اپنے اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے۔ لیکن ناظرین یہ وقت بھی گزر جائے گا، کیونکہ عوامی طاقت ان کو ٹکنے نہیں دے گی، اور بہت جلد عوام عمران خان کے ساتھ مل کر ان کو عبرت کا نشانہ جو ہے وہ بنائے گی انشاءاللہ۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان، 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 نگہبان۔